कायनात का एक असूल है, जब अंधेरा होता है तो वो दरअसल इस बात का ऐलान होता है कि शहर अब ज्यादा दूर नहीं। जमीन के अंसर से जुड़ा हुआ बुर्ज जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न, जो गुज़िश्ता कई हफ्तों से एक खामोश कशमकश, दबी हुई ख्वाहिशात और अपनों के बेरुखी का सामना कर रहा था, अब एक बहुत बड़ी कायनाती तब्दीली के दहाने पर खड़ा है। 25 जून से 29 जून 2026 के ये 5 दिन आपकी जिंदगी के कैनूस पर एक ऐसा रंग बखेरने वाला है जिसके तवक्को खुद आपको भी नहीं थी। अगर आपको लगता है कि आपकी कुर्बानियों को पस से पुश्त डाल दिया गया है या आपके माली और जज्बाती फैसले दीवार से जा लगे हैं, तो ये गुफ्तगू सिर्फ आपके लिए नहीं बल्कि अगले 15 मिनट आपकी रूह के इन राजों को बेनकाब करेगी जो आपको आने वाले दिनों में फतह और इस्तेकाम की राह दिखाने वाला है। इसे आखिर तक देखिएगा वीडियो, क्योंकि इस बार वक्त आपके हक में गवाही देने आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू, आपका अपना चैनल। अगर आप चाहते हैं कि रोज़ाना ऐसी मालूमात और मुतासिर कुन दिलचस्प वीडियो आप तक पहुंचती रहे, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल पर ज़रूर दबाइएगा। एंड बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न के अफराद को अगर एक लफ्ज़ में बयान किया जाए तो वो है इस्तेकामत। आप दुनिया की नज़रों में पुरवकार और कदरे फासला रखने वाली शख्सियत हैं। लोग अक्सर आपकी खामोशी को आपका गरूर समझ बैठते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि आपका दिमाग हर वक्त न जिंदगी के बसात पर अगली चाल के मंसूबेबंदी कर रहा होता है। आप दूसरों से इसलिए मुख्तलिफ होते हैं क्योंकि आप यानी कि ख्वाबों की दुनिया में नहीं जीते। आप जमीन पर पाँव जमा कर हकीकत का सामना करते हैं। जहां दूसरे लोग जज्बाती होकर बिखर जाते हैं, वहां आप अपनी तकलीफ को अपनी ताकत बना लेते हैं। आपके अंदरूनी जज्बात का समंदर बहुत गहरा है, जहां आप अपने दुख, अपने खौफ और अपनी अधूरी ख्वाहिशात को छुपा कर रखते हैं और दुनिया को सिर्फ एक मुस्कुराता हुआ या संजीदा चेहरा दिखाते हैं जो कभी हार नहीं मानता। आपकी सबसे बड़ी रोशन सिफ्त यानी कि ब्राइट साइड आपकी वफादारी और नज़्म ज़ब्त है। जब आप किसी काम का इरादा कर लें तो कायनात की कोई ताकत आपका रास्ता नहीं रोक सकती। आपके अंदर एक ऐसी पोशीदा हिकमत है जो लोगों को बहरान के वक्त आपकी तरफ देखने पर मजबूर करती है। लेकिन इसी रोशनी के नीचे एक गहरा साया भी है, डार्क साइड भी है, और वो है आपका हद से ज़्यादा मोहतात होना और खुद पर तनकीद करना। आप माजी की गलतियों को बार बार अपने जहन में दोहराते हैं, जो आपके अंदर एक अनजान खौफ पैदा करता है। आप अपनी फतूहात का जश्न मनाने की बजाय अगली जंग की फिक्र में अलग लग जाते हैं। ये नफसियाती रुझान आपको जहनी तौर पर थका देता है। तरक्की की राह में इस सबसे बड़ी रुकावट ये है कि आप दूसरों पर और कभी कभी खुद पर भी भरोसा करने में बहुत वक्त लेते हैं। समाजी जिंदगी की बात करें तो इन 5 दिनों में आपकी समाजी जिंदगी में एक मुतवाजन और खुशगवार तब्दीली देखने को मिलेगी। आपका हल्का अहबाब अगरचा मुख्तसिर है, लेकिन लोग आप पर अपने सगे भाइयों से ज्यादा यकीन रखते हैं, क्योंकि आप मसलियत पसंद यानी कि मसलियत पसंदी के लिए झूठ नहीं बोलते। सितारे इशारा कर रहे हैं कि 25 से 29 जून के दौरान कोई पुराना मुखलिस दोस्त आपकी जिंदगी में दोबारा दस्तक दे सकता है, जिससे ना सिर्फ पुरानी यादें ताज़ा होंगी बल्कि आपको एक नए जज्बाती सहारा भी मिलेगा। नए ताल्लुकात की बुनियाद के इम्कानात ना मौजूद हैं, लेकिन ज़ोहल की पोजीशन आपको खबरदार करती है कि हर हाथ मिलाने वाले को अपना हमराज ना बनाइए। इस हफ्ते लोग आपकी महफिल को पसंद करेंगे और आपका वक़ार बढ़ेगा। इज़्दिवाजी ज़िंदगी शादीशुदा अफराद के लिए ये 5 दिन गुज़िश्ता चंद दिनों की तलखियों को यानी कि धोने के लिए बेहतरीन है। अगर शोहर और बीवी के दरमियान काम के दबाव या माली मसाइल की वजह से दूरी आ गई थी, तो अब वो दूरी ख़त्म होने का वक्त है। आपकी शरीक हयात को इस वक्त आपकी मादी ताउन से ज़्यादा आपके जज्बाती साथ की ज़रूरत है। अपने लहजे में थोड़ी सी नरमी और वक्त में से चंद घंटे इनके नाम करने से घर का माहौल इंतहाई पुरसुकून हो जाएगा। गलत फहमियाँ बातचीत से हल होंगी। गैर शादीशुदा जो नौजवानों के लिए ये हफ्ता बहुत अहम साबित हो सकता है। अगर आपके लिए कहीं बात चल रही थी तो इसमें मौजूद रुकावटें दूर होंगी और ख़ानदान के बुजुर्गों की रजामंदी हासिल होगी। मंगनी, एंगेजमेंट या शादी के लिए मौके सामने आएंगे। ताहम जज्बात के रूह में बहकर
کوئی ایسا وعدہ نہ کریں جسے مستقبل میں پورا کرنا آپ کے لیے بوجھ بن جائے۔ کاروباری امور کی بات کریں تو یعنی کہ مالی محاذ پر یہ ہفتہ آپ کو ایک بڑا ریلیف دینے جا رہا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی کہیں رکی ہوئی تھی یا کوئی کاروبار سودا التوا کا شکار تھا تو ان 5 دنوں میں سے وہ معاملہ سلجھ جائے گا۔ اگر اخراجات میں کمی آنے کی اور آپ کی اپنی بچت کی پالیسی پر دوبارہ سختی سے عمل پیرا ہو سکیں گے آپ لوگ۔ سرمایہ کاری کے لیے یہ وقت موزوں ہے، خاص طور پر زمین یا طویل مدتی منصوبوں میں۔ کاروبار کرنے والوں کو اپنی شریک یعنی کہ شراکت داروں کی طرف سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے جس سے کام کو وسعت دینے میں مدد ملے گی۔ ملازمت پیشہ یعنی جاب کرنے والے افراد کے لیے مشورہ یہ ہے کہ وہ اس ہفتے کسی کو بڑا قرض دینے سے پرہیز کیجیے، ورنہ وہ رقم طویل عرصے کے لیے پھنس سکتی ہے۔ مالی معاملات میں ہوشیاری آپ کو بڑے نقصان سے بچائے گی۔ زندگی اور تعلیم اور سفر کی بات کریں تو دفتر یا کام کی جگہ پر آپ کو اپنی محنت کا لوہا منوانے کا موقع ملے گا۔ اعلیٰ عہدیداران آپ کی کارکردگی کو سراہیں گے اور ممکن ہے کہ آپ کو کسی نئے منصوبے کا سربراہ بنا دیا جائے۔ ساتھیوں کے ساتھ کام کے دوران سرد جنگ ختم ہوگی اور ماحول سازگار رہے گا۔ طالب علموں کے لیے یہ 5 دن اپنے توجہ کو یکجا کرنے کے لیے ہے۔ اگر آپ کسی امتحان کی تیاری کر رہے ہیں تو آپ کی سیکھنے کی جو صلاحیت ہے، اسکل ہے، عروج پر ہوگی۔ سفر کے حوالے سے یہ ہفتہ مختصر اور کاروباری دوران کے لیے بہترین ہے۔ ملکی سفر سے آپ کو مالی فائدہ حاصل ہوگا، جبکہ بیرون ملک سفر کی کوشش کرنے والوں کو اپنے دستاویزات کے حوالے سے کوئی مثبت جواب مل سکتا ہے۔ ان 5 دنوں میں آپ کی جسمانی صحت تو مستحکم رہے گی، لیکن ذہنی تھکن آپ پر غالب آ سکتی ہے۔ زحل کا اثر آپ کو زیادہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے، جس کی وجہ سے نیند کا نظام متاثر ہو سکتا ہے۔ ستارے آپ کو مشورہ دیتے ہیں کہ کام اور آرام کے درمیان ایک لکیر کھینچیں۔ رات کو سونے سے پہلے منفی سوچوں کو خود پر سوار نہ ہونے دیں۔ اپنی خوراک میں ہلکی اور توانائی بخش چیزوں کا انتخاب کریں اور پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ جوڑوں یا گردن میں ہلکی کھنچاؤ کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے بیٹھنے کے انداز پر توجہ دیجیے۔ اب آتے ہیں اس ہفتے کے سب سے قیمتی پہلو کی طرف۔ میرے عزیز دوستو، آپ نے زندگی میں ہمیشہ بوجھ اٹھایا ہے۔ کیپریکون اکثر دوسروں کی خوشیوں کی خاطر اپنی خواہشات کا گلا گھونٹتا ہے، لیکن یاد رکھیے زمین پر بسنے والا کوئی انسان آپ کے دکھ کا مداوع کرے یا نہ کرے، کائنات کا مالک آپ کے ہر صبر سے واقف ہے۔ اللہ رب العزت کی رحمت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ جب آپ دنیا کے سہارے چھوڑ کر صرف اس کی ذات پر توکل کرتے ہیں نا، تو وہ ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے جو انسانی عقل کے سمجھ سے باہر ہوتے ہیں۔ قرآن پاک کا یہ وعدہ سچا ہے کہ صبر کرنے والے کے لیے اجر عظیم ہے۔ ان 5 دنوں میں اپنے دل کو شکر گزاری کی خوشبو سے مہکائیں۔ جو نعمتیں آپ کے پاس ہیں ان پر الحمدللہ کہیے، اور جو مصلحت کی وجہ سے نہیں ملی انہیں اللہ کی رضا سمجھ کر قبول کیجیے۔ اور دعاؤں میں وہ طاقت ہے جو ستاروں کی چال اور مقدر کے فیصلوں کو بدل دیتی ہے۔ اپنی جبین نیاز کو اس کے سامنے جھکائیے، اپنے دل کا سارا بوجھ اس کے سپرد کر دیجیے، اپنے اللہ کے، اپنے رب کے، اور ایک سچے پر امید دل کے ساتھ آگے بڑھیے، کیونکہ اگلی سحر آپ کے لیے کامیابی اور اطمینان کا نیا پیغام لے کر طلوع ہو رہی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز سبسکرائب کر لیجئے گا اینڈ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے گا۔ آپ دیکھ رہے تھے آپ کا اپنا چینل ایسٹرو ڈیلی اردو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔